बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टॉप स्टोरी के साथ मैं हूं इस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत ही अहम केस की समाअत डिप्टी स्पीकर की रूलिंग, जो कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब पर उन्होंने 10 वोट मुस्तरद किए काफ लीग के सदर के कहने पर, चौधरी शुजात हुसैन के कहने पर, क्या वो उनकी रूलिंग ठीक है या गलत है, आज इस बात का फैसला होना था। और सुबह से ही हम देख रहे हैं कि तमाम पाकिस्तान के जितने भी शोबे ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, उनकी नज़रें सुप्रीम कोर्ट पर हैं। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए वोटिंग हुई थी जी, और हमजा शहबाज एक बार फिर वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हुए थे, जबकि परवेज़ इलाही को शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो थोड़ा बैकग्राउंड आपको बताना भी बहुत ज़रूरी है कि ये मामला शुरू कहाँ से हुआ, जो कि आज अदालत तक एक बार फिर जा पहुँचा है। वोटिंग के नतीजे में पीटीआई के उम्मीदवार परवेज़ इलाही ने 186 वोट लिए, जबकि मुस्लिम लीग नून के हमजा शहबाज ने 179 वोट लिए। ताहम वोटिंग का अमल मुकम्मल होने के बाद डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी ने काफ लीग के सरबरा चौधरी शुजात के खत को पढ़ के सुनाया, जिसमें उन्होंने काफ लीग के अरकान को हमजा शहबाज को वोट डालने की हिदायत की थी। डिप्टी स्पीकर ने कहा कि इस खत के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में जितने भी वोट काफ लीग के कास्ट हुए हैं उनको मुस्तरद करते हैं, और मैं इस बात का ऐलान करता हूँ। उनके 10 वोट खत्म होने के बाद हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो चुके। वज़ीर आला पंजाब के मुतनाज़ इलेक्शन के खिलाफ तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने हुक्म दिया था कि हमजा शहबाज 5 जुलाई यानी कि आज तक बतौर ट्रस्टी वज़ीर आला फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। आज एक मरतबा फिर वज़ीर आला के इंतखाब में डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग के खिलाफ परवेज़ इलाही की दरख्वास्त पर समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के मामले पर डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी की रूलिंग पर हुकूमती इत्तेहादियों की फौरी तौर पर फुल कोर्ट बनाने की जो इस्तदा उनकी जानिब से की जा रही थी, उसको मुस्तरद कर दिया है, और ये कहा है कि वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शन पर डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत के दौरान रिमार्क्स ये भी दिए गए कि फुल कोर्ट बनाने के लिए मज़ीद कानूनी वजाहत की ज़रूरत है। अभी फौरी तौर पर फुल कोर्ट नहीं बनाया जा सकता। फुल कोर्ट सितंबर में ही बन सकेगा। क्या तब तक सब काम रोक दें? फुल कोर्ट बहुत संजीदा और पेचीदा मामलात में बनाया जाता है। ये मामला पेचीदा नहीं है। आज ज़्यादा वोट लेने वाला बाहर और 179 वोट लेने वाला वज़ीर आला है। हमजा शहबाज को वज़ीर आला बरकरार रखने के लिए ठोस बुनियादें दरकार हैं। रियासत के काम चलते रहने चाहिए। चीफ जस्टिस साहब की जानिब से ये भी कहा गया कि हमने आइन को देखना है। आर्टिकल 63A का तवील सफ़र है। फुल कोर्ट बन जाए तो दीगर मुकदमात को वक्त नहीं मिल सकता। केसेस के बोझ में कमी डिसिप्लिन की वजह से आई है, और चीफ जस्टिस साहब की जानिब से ये भी कहा गया कि अगर पार्लियामेंट गैर कानूनी इकदाम करेगा तो अदालत मुदाखलत भी करेगी। अभी भी इस वक्त भी समाअत जारी है, और सुबह हमने देखा कि अभी समाअत का आगाज़ भी नहीं हुआ था कि हुकूमती इत्तेहादियों की जानिब से एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जाती है, जिसमें उनकी जानिब से बहुत जोर देकर ये कहा जाता है, राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से ये बयान सामने आता है कि अगर फुल बेंच तश्कील ना दिया गया तो अदालती कार्रवाई का बाइकआउट कर देगी। मुल्क में मुसलसल सियासी इंतशार पाकिस्तान को कितना कमज़ोर कर रहा है। बहरान ख़त्म होता दिखाई देता है या फिर बहरान मज़ीद बहरान दर बहरान की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। इत्तेहादी जमातें इस वक्त क्या कहती हैं? सुप्रीम कोर्ट की बात की जाए, आला अदलिया की बात की जाए, एक फरीक के हक में फैसला आता है तो दूसरा फरीक नाराज़ हो जाता है, दूसरे फरीक के हक में फैसला आता है तो पहला फरीक अदालत का दरवाज़ा दोबारा से खटखटा देता है। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान के लिए कौन सोच रहा है, कौन सोचेगा? आज के प्रोग्राम में इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। हमारे साथ बहुत ख़ास मेहमान भी मौजूद होंगे, लेकिन पहले समाअत की बात कर लेते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट में कौन कौन पेश हुआ, क्या क्या दलाइल दिए गए, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से क्या कहा गया। दुनिया मीडिया ग्रुप के नुमाइंदा आमिर सईद अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद है। आमिर, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले हमें ये बता दीजिए कि अभी भी समाअत जारी है और फुल कोर्ट बनाने की जो इस्तदा थी उसको तो मुस्तरद कर दिया गया। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आज जब दिन 1 बजे समाअत शुरू की
इस मुकदमे की, जिसमें डिप्टी स्पीकर की रूलिंग, जिसमें वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब से मुतल्लिक जो वोट मुस्तरद किए गए थे मुस्लिम लीग काफ के, उसमें चौधरी परवेज इलाही इसमें दरख्वास्त गुजार हैं। आज जब समाअत शुरू हुई तो सबसे पहले जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदूर हैं और मौजूदा सदर हैं, उनकी तरफ से भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये इस्तदा की गई कि लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। ये एक शदीद आइनी बहरान है और एक क्राइसिस की सिचुएशन है, लिहाजा ऐसे हालात में लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए ताकि वो तमाम फरीकैन को सुनकर फैसला करे और इस जो आइनी बहरान जो गुज़श्ता कई माह से पंजाब में जारी है उसका नतीजा निकल सके। उसके बाद जो वकील थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फारूक नायक, उनकी तरफ से इस्तदा की गई पार्टी बनने की और साथ में लार्जर बेंच तश्कील देने की। इसके अलावा फिर जो डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली हैं दोस्त मोहम्मद मजारी, उनके वकील थे इरफान कादिर, उनकी तरफ से अदालत से इस्तदा की गई कि लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। उसके बाद जो मंसूर आवान हैं जो वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज के वकील हैं, उनकी तरफ से अदालत से ये इस्तदा की गई और उसके बाद जो है वो फिर दीगर जो फरीकैन थे जिसमें मुस्लिम लीग कायदे आज़म की जानिब से बैरिस्टर अली जफर और PTI की तरफ से जो थे वो इम्तियाज सिद्दीकी एडवोकेट, ये पेश हुए और इन्होंने ताहम मुखालफत तो उस तरह नहीं की इस फुल कोर्ट बेंच बनाने की, ताहम ये जरूर कहा कि ये किसी की पार्टी की रिक्वेस्ट के ऊपर या उसकी डिक्टेशन के ऊपर फुल बेंच नहीं बनाया जा सकता, बल्कि इसके लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने खुद फैसला करना है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उनका इस्तेहकाक है कि वो बेंच तश्कील करे। लेकिन बाद अज़ा फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये पूरी तौर पर जो फुल कोर्ट बेंच है वो बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी और उसके बाद कहा कि हम मेरिट पर इसको केस को सुनेंगे। 6 बजे समाअत शुरू हुई और तकरीबन 1.5 घंटा वो समाअत जारी रही और उसके ऊपर तमाम जो फरीकैन के वकला हैं उन्होंने दलाइल दिए और अब इस समाअत में 15 मिनट का वक्फा कर दिया गया है और अब 15 मिनट के बाद कभी इम्कान है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आज ही फैसला कर देगी कि वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ का जो इंतखाब था, जो मुस्लिम लीग काफ के 10 वोट मुस्तरद किए गए थे, क्या वो दुरुस्त थे, क्या वो दुरुस्त सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तशरीह की गई डिप्टी स्पीकर। हमें ये भी बताइए कि आपने इम्कान जाहिर किया है कि लग रहा है कि आज फैसला हो जाएगा कि इस मामले को मजीद लटकाया नहीं जाएगा। मिजाज क्या लग रहे हैं इस वक्त ऑपोजिशन के, हुकूमती इत्तेहादियों के, PTI के? क्या मान लिया जाएगा जो भी फैसला आएगा या फिर अदालत का दरवाजा खटखटाया जाएगा जिसकी जानिब से फैसले को नापसंद किया गया? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज इस बात की भी वजाहत की कि हमने जब डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली की तरफ से एक गैर आईनी इक़दाम किया गया था तो उसके ऊपर जब हमने अहकामात जारी किए थे तो जो पार्टी अब इस अदालती फैसले पर तनकीद कर रही है वो उस वक्त बहुत खुशी का इजहार कर रही थी, तकसीम की जा रही थी। बिल्कुल एग्जैक्टली और अदालत ने कहा कि हमने सिर्फ आइन और कानून के मुताबिक फैसला करना है, ये नहीं देखना कि किस को कबूल है या नहीं है या कौन उस पर एतराज करता है और कौन उसको चैलेंज करता है। लिहाजा आज भी कभी इम्कान है कि क्योंकि बेंच की तरफ से बार बार ये रिमार्क सामने आए कि जिस डिप्टी स्पीकर ने जिस सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला दिया उसमें कहीं पर ऐसी किसी बात का जिक्र नहीं है कि पार्टी हेड फैसला करेगा कि किसको वोट करना है किसको नहीं करना, बल्कि ये इख्तियार पार्लिमानी पार्टी के पास है। और ये इसी तरह आइन के आर्टिकल 63A(1) में वाज़ेह है कि वहां पर भी पार्लिमानी पार्टी जो है वो फैसला करती है और उस फैसले का इख्तियार है ना कि पार्टी हेड को। ठीक है, बहुत शुक्रिया आमिर सईद अब्बासी साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे, बता रहे थे आज सारे दिन में जो समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, क्योंकि अभी जो आइन के आर्टिकल 63A और 63 की बात की जा रही है, इसके हवाले से जो भी डिटेल्स सामने आएंगी वो आने वाले इलेक्शंस में, आने वाले मामलात में बहुत असरअंदाज होंगी। जो भी इस वक्त फैसला आएगा या जो भी उसकी डिटेल्स सामने आएंगी। स्टूडियो में हमारे साथ मेहमान भी मौजूद है, बैरिस्टर असलम शेख साहब है, इस प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब हमारे साथ मौजूद है, एनालिस्ट है, इस प्रोग्राम में आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। असलम शेख साहब, आपसे ही सर आगाज़ करना चाहूँगी कि फुल कोर्ट बनाने पर बहुत जोर दिया गया, एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई कि फुल कोर्ट बना दिया जाए। ये फुल कोर्ट क्या होता है, कितनी बार पाकिस्तान की तारीख में बना है, कितना इम्पोर्टेंट है और किस सूरत में बनाया जाता है? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बात क्लियर कर दूं कि अदालत जो है वो एक तरीक़ेकार के मुताबिक काम करती है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर सिंगल बेंच जो है वो आम जनरल नौयत के मामलात जो हैं उनको देखते हैं, लेकिन जब वो एपलेट जुरिसडिक्शन में आते हैं, यानी किसी हाई कोर्ट का कोई ऐसा फैसला जिसके खिलाफ अपील में आएंगे, तो फिर वो डिवीजन बेंच यानी 2 जजेस बैठ कर काम करेंगे और उन्हीं मामलात के ऊपर अगर
معاملہ سنجیدہ ہے اور اس کے اندر کوئی قانون کی تشریح درکار ہے تو پھر یہ لارجر بینچ جو ہے وہ اس کو جس میں فل بینچ 3 جو ججز ہیں وہ بیٹھتے ہیں. اب انہی معاملات کے اندر اگر کوئی ایسا ایشو سامنے آ جائے جہاں پر آئین کی تشریح درکار ہو، جس کے اندر آئین کی کسی ایک شق یا پورا آرٹیکل جو ہے اس کے بارے میں قانون میں یا آئین کے اندر ابہام موجود ہو یا عدالتی فیصلہ اس نوعیت کے ہوں جس کے اندر یہ کلیئر نہ ہو کہ یہ آئین کا آرٹیکل جو اس کی اصل منشا کیا ہے، تو اس پر سپریم کورٹ جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس انتظامی اختیارات ہیں کہ اس آئین کے آرٹیکل کی تشریح کے لیے وہ فل بینچ تشکیل دے دیں، لارجر بینچ دے دیں، یا اس کے اوپر وہ ایک فل کورٹ جو ہے وہ بنائیں جس کے اندر تمام ججز بیٹھیں اور اس کا فیصلہ کریں. اب موجودہ صورتحال جس کے اندر یہ فیصلہ آیا ہے بظاہر یہ نظر آ رہی ہے، اور آپ کے انٹرو میں بھی مجھے ایک چیز نظر آئی، وہ یہ کہ چونکہ چھٹیاں سپریم کورٹ میں چل رہی ہیں تمام ججز موجود نہیں ہیں. آیا کہ کورٹ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ واقعہ ہی اس قدر آئینی بحران کا مسئلہ ہے کہ تمام ججز کو فوراً حاضر کیا جائے، اور یہ ایک بہت ہی انتہائی اہم نوعیت کا ملکی مسئلہ ہے اور آئین کی تشریح درکار ہے، تو پھر ایسی صورتحال میں وہ اس طرح باقی ججز کو کال کر سکتے ہیں. فی الحال انہوں نے اس کے اوپر کوئی آبزرویشن نہیں دی. انہوں نے کہا ہے کہ ابھی آپ کورٹ کو یہ سیٹسفائی کریں کہ یہ معاملہ واقعہ ہی اس نوعیت کا ہے کہ جس کے اندر تمام سپریم کورٹ کو بیٹھنا ہے اور اس مسئلے کو حل کرنا ہے. تو یہ مسئلہ انہوں نے پینڈنگ کر لیا ہے جب تک وکلا دلائل مکمل نہیں کرتے اور اس قدر مضبوط کیس اپنا سامنے سپریم کورٹ کے نہیں رکھتے، اس وقت تک یہ معاملہ جو ہے وہ پینڈنگ رہے گا. فل کورٹ کی استدعا تو غضنفر علی صاحب مسترد ہو گئی ہے، لیکن اس سے پہلے ہی رانا ثناء اللہ صاحب، عطا تارڑ صاحب نے بڑی ایک دھویں دھار پریس کانفرنس کی، پریشر ڈیولپ کرنے کی کوشش کی کہ ہم عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کر دیں گے. جب آپ کی پسند کا فیصلہ آتا ہے تو آپ عدالتوں کی تعریف بھی کرتے ہیں، جمہوریت کی بات بھی کرتے ہیں، لیکن اگر آپ کی پسند کا فیصلہ نہیں آتا تو پھر آپ اس طرح کے بیانات دیتے ہیں. بہت بہت شکریہ. آپ نے اپنے انٹرو میں فرمایا اور یہ سب لوگوں نے بھی دیکھا کہ قاسم سوری صاحب کے وہ بھی ڈپٹی اسپیکر تھے، ان کے خلاف جب ان کے رولنگ کے خلاف، نہ ان کے خلاف نہیں بلکہ نیشنل اسمبلی میں ان کی رولنگ کے خلاف جب فیصلہ دیا، رات کے 10 کے 11 بجے تھے فیصلہ آیا، اس 10-11 بجے سے لے کے رات کے 12 بجے تک پورے پاکستان کی مٹھائی ختم ہو گئی. ٹھیک کیوں کہ آپ کو پتا تھا کہ جی آپ کی حکومت صاحب نے کہا نا آج کے اس وقت تو مٹھائیاں ختم نہیں، لٹرلی میں آپ کو بتاؤں اتنی مٹھائی تقسیم کی گئی تھی، لوگوں کے منہ کھول کھول کے اس میں گلاب جامن ڈالے گئے تھے اور لڈو ڈالے گئے تھے. صحیح. اب یہ جو دوہرا معیار ہے، یہ جو ہپوکریسی کی فضا ہے، یہ سیاست کے اندر جو کرپشن کا کلچر ہے، یہ جو ہے نا فزیکل کرپشن آپ کنٹرول کر سکتے ہیں، یہ جو انٹلیکچوئل کرپشن ہوتی ہے نا جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں، جو صبح آپ کہہ رہی ہیں دھواں دار نہیں، ایک بدماشیہ ٹائپ پریس کانفرنس کی گئی صبح، جس کے اندر معزز ججز صاحبان کو دیکھیے کیا ہوتا ہے. کانسٹیٹیوشن آپ کا کیا کہتا ہے؟ کانسٹیٹیوشن کس نے ڈرافٹ کیا؟ 1973 میں جیسے کانسٹیٹیوشن بنا تھا اس میں یہ جو بیٹھے ہوئے تھے نا، آج روسٹم میں ان کا باپ وہاں پہ اس وقت الیکٹڈ نہیں تھا جب وہ کانسٹیٹیوشن، وہ ذوالفقار علی بھٹو نے وہ کانسٹیٹیوشن بنوایا تھا اور اس کے اوپر بہت ہر ایک نے اس کی تعریف کی. ایک یہاں پہ ہے مولانا صاحب، وہ آپ سنیں اگر ان کے بیک گراؤنڈ دیکھیں، وہ ہر وقت کانسٹیٹیوشن کا لیکچر دیتے ہیں. کانسٹیٹیوشن یہ جو فضل الرحمان ہے، اس سے زیادہ لگتا ہے کانسٹیٹیوشن میں پیدا ہوا تھا. یہ اگر وہ کانسٹیٹیوشن کی آپ ریسپیکٹ کرتے ہیں تو کیا وہ کانسٹیٹیوشن یہ آپ کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ 11 آدمی بیٹھ کے معزز ججز صاحبان کو عدلیہ کو جو ہے ان کے اوپر ایکیوزیشن کریں، ان کے اوپر آپ کو 523 ٹویٹر ہینڈل آپریٹ ہو رہے جس کو لوگوں نے ریسرچ کیا ہے، جس کے اندر جسٹس اعجاز الحسن صاحب کو اور باقی لوگوں کو کس قسم کے نیم تھروئنگ ہو رہی ہے. آپ فیصلے سے ایگری نہیں کرتے، اس کے اوپر کامنٹ کریں. یہ تھریٹ دینا، یہ بم پھینکنا، یہ اپنی وہ میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں. یہ اعظم نظیم تارڑ صاحب ایک دفعہ فرما رہے تھے، ان کا وی لاگ تھا کہ جی میں جب بیرسٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں کہ میں ایک دن اپنے کوریڈور میں واک کر رہا تھا لاہور ہائی کورٹ میں، تو میرا ایک جونیئر میرے پاس آیا اور کہنے لگا جی میرے گاؤں میں قتل ہو گیا اور میرا نام اس میں آ جائے گا. تو میں نے کہا نہیں بھائی نہیں آئے گا، تم تو یہاں بیٹھے ہو. کہتا تھوڑی دیر بعد وہ آیا، کہتا سر میرا نام آ گیا اور 2 سال جیل میں رہا. تو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا سسٹم بڑا کرپٹ ہے، تو سسٹم کو آج وہ خود کیا کہہ رہے تھے. دیکھیے یہ جو بیٹ صاحب کو زیادہ پتا ہے کہ یہ رن آف الیکشنز ہے.
اب پاکستان میں کیا الٹی گنتی شروع ہوگی؟ کل سے آپ اپنے بچوں کو پڑھائیں گی کہ 10 جو ہے وہ ایک سے 10 پہلے آئے گا اور ایک بعد میں آئے گا. آپ یہ کیا یہ پڑھائیں گی کہ ایک پہلے اپنا 179 جو ہے وہ اپنا پہلے آئے گا اور 186 بعد میں. بھائی ایک اسٹیٹ الیکشن ہوا, اس بازاری مداری نے جو فیصلہ کیا وہ بھی اس نے کوئی چیز نہیں کی. اب بیرسٹر صاحب کو پتہ ہے کہ جب یہ میں تو کانسٹیٹیوشن, میں تو لا کا طالب نہیں, اتنا ضرور میں نے پڑھا ہے کہ کانسٹیٹیوشن یہ کیٹیگوریکلی کہتا ہے, 2 چیزوں کو مینشن کرتا ہے. ایک ہے پارلیمانی پارٹی اور ایک پارٹی ہیڈ. پارٹی ہیڈ کا ذکر نہیں ہے. اور دوسری بات یہ امپیریٹو ہے کہ جب اگر آپ نے کوئی لیٹر لکھا ہے چودھری صاحب نے, میں ان کو شجاعت نہیں کہنا چاہتا, چودھری صاحب نے, تو اس کی کاپی ہر اس ممبر کو سرو ہو جو پارلیمانی پارٹی کا ممبر ہے جو ووٹ دینے جا رہا ہے. کیا ان کو لیٹر سرو ہوا تھا؟ بیرسٹر صاحب سے بات کر لیتے ہیں. سر یہ کیا معاملہ ہے؟ پارلیمانی پارٹی کو نہیں معلوم, پارٹی کے سربراہ ایک خط لکھتے ہیں بڑا خفیہ رازدارانہ طریقے سے اور وہ ڈپٹی اسپیکر صاحب تک پہنچا دیتے ہیں کہ یہ جب سب معاملہ نپٹ جائے تو یہ آپ نے, ایسا ممکن ہے؟ سر ایک چھوٹی سی چیز پہ اور کمنٹ کیے گا کہ جب اسمبلی کے دروازے بند ہو جاتے ہیں, جب اسمبلی کی اور پروسیڈنگ شروع ہو جاتی ہے, تو کیا اس کے بعد کوئی لیٹر یا کوئی کال ڈیلیور ہو سکتی ہے؟ اور اگر ڈیلیور ہو تو کیا وہ اپلیکیبل ہو سکتی؟ دیکھیے قانون میں ایک چیز ہے پرائما فیشائے کیا چیز نظر آ رہی ہے, اور اس کے اندر اب جو میٹر جو ہے وہ انفیکٹ انوالو ہو گیا ہے لاء سے زیادہ. لاء کی تشریح, جیسا آپ نے پہلے کہا کہ لاء کی تشریح کلیئر ہے, ان کے آرٹیکل میں لکھا ہوا ہے. اب یہاں پر جو فیکچول کنٹروورسی سامنے آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے, آیا کہ وہ لیٹر سب کو ڈیلیور ہونا چاہیے تھا جو اس پارٹی کے ممبران ہیں, یا وہ لیٹر صرف اسپیکر کو یا ڈپٹی اسپیکر کو مسترد ہوئے ان کو معلوم؟ اب یہاں پر یہ بدنیتی جو ہے دونوں طرف سے ظاہر ہوگی. آیا کہ یہ بدنیتی جو ہے وہ پارٹی ہیڈ کی طرف سے ہے یا یہ بدنیتی ڈپٹی اسپیکر کی طرف سے ہے؟ اب اس چیز کو سپریم کورٹ نے کلیریفائی کرنا ہے, اسی لیے شاید انہوں نے جو فل کورٹ کا جو ان کی آپشن تھی اس کو ابھی نہیں چھیڑا, کہ پہلے یہ طے کر لیا جائے کہ وہ جو لیٹر آیا ہے وہ کسی لیگل طریقے سے آیا ہے یا اس کو بھی ملائن کر کے اور میلافائڈ کے طور پر اور لافل پروسیڈنگز کو ابزارو کرنے کے لیے اور ان کو ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کرنے کے لیے جو اس لیٹر کو سامنے لایا گیا ہے. تو یہ چیزیں سپریم کورٹ کے پاس جب ایویڈنس سامنے آئے گی, ریکارڈ سپریم کورٹ کے پاس آ چکا ہوا ہے, جب اس کو مائنیوٹلی دیکھا جائے گا تو وہ پتہ چلے گا کہ اس لیٹر کی ٹائمنگ کیا ہے. جیسے بریگیڈیئر صاحب فرما رہے تھے کہ وہ کیسے آ سکتا ہے جب دروازے اسمبلی کے لاک ہو جائیں, تو وہ لیٹر بتائے گا کہ وہ کس ٹائم کے اوپر اسمبلی کے ڈور کے اندر انٹر ہوا اور اسپیکر نے اس کو کس وقت کھولا, اور اس کے منٹس کہاں, یہ منٹس آف میٹنگز جو ہیں جنہیں ہم عام لینگویج میں کہتے ہیں, یہ منٹس آف اسمبلی جو ہیں وہ سامنے لائیں گے. جو سیکرٹری صاحب اسمبلی کے وہ بتائیں گے کہ یہ لیٹر کس طرح آپ پہنچا, یہ کوئی خفیہ لیٹر نہیں ہو سکتا, اس کے اندر پبلک انٹرسٹ انوالو ہے اور موسٹ کروشل الیکشن ہونے جا رہا ہے, تو یہ لیٹر اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کو یہ کہیں کہ یہ خفیہ طور پر مجھے کوئی الہام ہو گیا یا مجھے کوئی خفیہ ای میل آ گئی یا خفیہ میسج آ گیا. یہ لیٹر آن ریکارڈ آئے گا, اب اس کا ایک ایک چیز نوٹ ہوگی. اب اس کے بعد جب یہ چیزیں فیکٹس کے طور پر سامنے آ جائیں گی, پھر قانون اپلائی کرنا ہے آئین کے آرٹیکل کو ایز پر جو اس کی تشریح کرنی ہے آئین کے مطابق, وہ سپریم کورٹ نے کرنی ہے کہ آئین کا آرٹیکل 63A کیا کہتا ہے کہ یہ کس شخص کی ذمہ داری ہے, یہ کس شخص کا رائٹ تھا یہ لیٹر لکھنے کا, یا آیا اس نے بدنیتی سے اپنے اختیارات کا استعمال کیا. اور میں یہاں گزارش کرتا چلوں, میں یہ توقع کرتا ہوں سپریم کورٹ سے کہ ان معاملات کے اوپر اسٹرکٹ ایکشن لیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کیا یہ ملک ارکان اسمبلی کا ہے, صرف یہ ملک صرف سپریم کورٹ کا ہے, یا یہ ملک تمام پاکستانیوں کا ہے؟ اتنے عرصے سے یہ ہجانی کیفیت مبتلا کیا گیا ہے اس ایک لیٹر کی وجہ سے. اگر یہ سارا پرائما فیشائے کلیئر نیک نیتی سے ہوتا تو یہ 1 منٹ میں معاملہ کلیئر ہونا تھا. اچھا سر, میں ہمارے ایک اور گیسٹ ہمیں جوائن کر چکے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اس کے بعد واپس آنے کے بعد بیرسٹر صاحب سے ایک بڑا امپورٹنٹ کوسچن کہ جس کا جو دل چاہتا ہے وہ ہماری اعلیٰ عدلیہ کے بارے میں کہہ دیتا ہے,
हम अदालती कार्रवाई का बायकॉट करेंगे या फिर अदालती फैसले नहीं मानेंगे। क्या इस सारी सिचुएशन में इन बयानात पर किसी की पकड़ होगी? कानून क्या कहता है, इस पे भी हमने कमेंट लेना है। लेकिन अभी ज्वाइन किया जी राव मंजर हयात साहब हमारे साथ मौजूद है, एनालिस्ट है। इस प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, आज सारा दिन सुप्रीम कोर्ट की जो कार्रवाई हुई, आपको भी मालूम है कि बड़ा अहम मामला है। नुक्ता तो ये है जिसका फैसला होना है कि डिप्टी स्पीकर की जानिब से जो रूलिंग दी गई है वो ठीक है या गलत है, लेकिन बात जा पहुंची फुल कोर्ट बेंच बनाने की तरफ। अभी क्या देख रहे हैं ये सारी सूरत हाल, जो भी फैसला आएगा, क्या हमारे सियासतदान खुश दिली से, बड़े दिल से मान लेंगे उस फैसले को? बहुत शुक्रिया, आपने बड़े अहम ये हैं। मेरी गुजारिश ये है कि जो लीगल एक इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है वो तो बिला आखिर अदालतों का एक राइट है और उसको पूरी दुनिया में एक्सेप्ट किया जाता है और इस पर कोई बात नहीं की जा सकती क्योंकि वो एक्सक्लूसिव राइट उनके पास है। लेकिन मेरा एंगल जो है लिखने का और सोचने का, क्योंकि मैं लिखता भी हूँ, मेरे लिहाज से टोटल इंस्टीट्यूशनल ब्रेकडाउन है पाकिस्तान में। और ये ब्रेकडाउन जो है पहली बार अवाम के सामने आया है। इसमें इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, इसमें जुडिशल ब्रेकडाउन भी है, इसमें जो पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी और पॉलिटिकल जो सारे सिलसिले हैं वो भी शामिल हैं। अब इस वक्त जो प्रैक्टिकली हो रहा है वो ये है कि जो ताकतवर है ताकतवर फरीक जो है वो कमज़ोर फरीक से अपनी मर्जी के फैसले लेने की पोजीशन में आ जाता है और आ चुका है। मैं एक स्टूडेंट हूँ, बीइंग रिटायर्ड सिविल सर्वेंट, मैंने प्रैक्टिस भी की है लॉ, मैंने उसमें बाकायदा इम्प्लीमेंट भी किया है कानून को एज अ जज। गुजारिश ये है कि मुझे दुनिया के महज़िब ममालिक में किसी मुल्क में बता दीजिए, चले मैं महज़िब मुल्क का लफ्ज़ वापस ले लेता हूँ, नीम महज़िब मुल्क के अंदर आप कोई मुल्क बता दीजिए जिसके अंदर वकील, सियासतदान और ट्रेड यूनियंस ऑफ वकला सुप्रीम कोर्ट के मंजर हयात साहब, मुझे सर एक शॉर्ट ब्रेक पर जाना है, मैं ब्रेक से वापस आती हूँ, यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला वापस जोड़ते हैं आपके साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। राव मंजर हयात साहब हमारे साथ मौजूद हैं, गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से हम जोड़ेंगे। सर, सुन पा रहे हैं तो नीम महज़ब मुआशरे की आप बात कर रहे थे। जी, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि अगर हम किसी नीम के अंदर कोर्ट्स मौजूद हैं और फंक्शनल हैं तो वो भी पाकिस्तान से बेहतर होती हैं। अब यहाँ 3 दिन से सुप्रीम कोर्ट की गर्दान जो है वो अलापी जा रही है। सुप्रीम कोर्ट का एक जज ही सब कुछ कर सकता है अगर उसने फैसला करना हो और अगर सबको उस पर यकीन हो। मैं बहुत बड़ी बात आपसे कह रहा हूँ। क्या वजह है कि मुझे ये जुमला कहने की और लिखने की जरूरत पेश आई है कॉलम में? इसलिए कि हमारे पास जस्टिस कयूम रहा है, हमारे पास जस्टिस मुनीर रहा है, हमारे पास ऐसे जजेस रहे हैं जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर को फांसी देने के बाद ये कहा है कि मैंने प्रेशर के अंदर आके फांसी दी है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी कोर्ट्स जो हैं उनके वो मुकम्मल अपने प्रोफेशनल काम करने में आज़ाद नहीं हैं। उनके ऊपर इनविजिबल चेक्स बैलेंसेस और इनविजिबल प्रेशर्स मौजूद हैं। अब ये चीज़ जो है ये इस वक्त, और दूसरी बात, हमारी कोर्ट्स में इतनी इस्तात नहीं है कि वो बड़े प्रेशर्स ले सकें। ये मैं आपको एज ए प्रैक्टिशनर अर्ज कर रहा हूँ। हमारी सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, हमारे जजेस हों, ये ऐसे फैसले नहीं कर सकते जिसके ऊपर जो वाइटली क्रिटिकल इंपॉर्टेंट हो। इनके फैसले उमूमी तौर पे कंसेंसस फैसले आते हैं कि एक पार्टी को भी खुश कर दिया, दूसरी पार्टी को भी खुश कर दिया। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ सिद्रा, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट, पाकिस्तान हाई कोर्ट का एक फैसला मुझे बता दें जो दुनिया के अंदर एज अ मिसाल पेश किया जाता हो। यहां मुझे आप आप मुझे एक फैसला दिखा दें जो लंदन की कोर्ट के अंदर पाकिस्तान का फैसला दिखाया जाता हो कि जनाब इतने जबरदस्त ज्यूरिस्ट बैठे हुए हैं
کہ انہوں نے تو انٹرپریٹیشن آف لا میں کمال کر دیا ہے. راؤ صاحب سر ایک سوال میرا لے لیجئے کہ جو پارلیمانی معاملات ہیں کیا ان کو ہاؤس میں حل ہونا چاہیے یا پھر ہر چھوٹے بڑے معاملے کو کبھی ہائی کورٹ میں کبھی سپریم کورٹ میں جانا چاہیے؟ یہ اس ہمارے کانسٹیٹیوشن کو جس عظیم آدمی نے لکھا ہے پیرزادہ صاحب اور ان کے ساتھ لوگ تھے, انہوں نے شل کا لفظ استعمال کیا ہوا ہے کہ کوئی پروسیڈنگز جو ہے کورٹ کی اسمبلی کی وہ کورٹ میں نہیں جا سکتی, کہیں چیلنج نہیں ہو سکتی. اتنا کمپیکٹ آئین ہے پاکستان کا. جی میں سمجھا نہیں. اتنا کمپیکٹ آئین پاکستان موجود ہے, ہر چیز بالکل کی تشریح موجود ہے. یہ چیز لکھی ہوئی ہے اور شیل کا لفظ ہے. بیرسٹر صاحب تشریف رکھتے ہیں کہ یہ آپ لے کے ہی نہیں جا سکتے, کسی اور چیلنج ہی نہیں کر سکتے آپ کسی صورت میں اسے لے کے نہیں جا سکتے, بین ہے یہ چیز. اچھا اب ہو کیا رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے کہ ایک پارٹی, کوئی بھی پارٹی ہو, وہ ایک لائر کرتی ہے 3-4 کروڑ روپیہ دے کے, اور یہ کروڑوں میں فیس ہے. اب یہ کوئی آپ یہ بھول جائے کہ یہ لاکھوں میں فیس ہے, بلکہ وکلا کے اندر اب جنگ ہے آپس میں کہ میں یہ کیس اگر حکومت سے لے لوں گا تو مجھے یہ فائدہ ہوگا, میں فلاں پولیٹیکل پارٹی سے کیس لے لوں گا تو مجھے اتنے کروڑ مل جائیں گے. سر ایسی باتیں وہاں کرتے ہیں جو کہ آئی تھنک اٹ از انسلٹ ٹو ریشنلٹی. آپ خود مجھے بتائیے کہ کیا اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ اب ہمارا ہر معاملہ جو ہے خان صاحب کی ووٹ آف کانفیڈنس سے لے کے, اور اس سے پہلے بھی بہت ایسی مثالیں موجود ہیں, اس کا مطلب ہے کہ اب عدالتوں کے پاس ہر چیز جائے گی, which is a wrong tradition. راؤ صاحب یہی بات لے کر میں بیرسٹر صاحب کے پاس آنا چاہوں گی. سر وہی سوال جو میں پہلے آپ کے سامنے رکھ رہی تھی کہ جس کا جو دل چاہتا ہے وہ عدالتوں کے بارے میں کہتا ہے, جس کا جو دل چاہتا ہے وہ اپنی مرضی سے پریشر ڈیولپ کرتا ہے, اور پھر راؤ صاحب نے جو بات کی کہ چیلنج کسی بھی آئین کو نہیں کر سکتے, آپ کوسچن مارک نہیں لگا سکتے, ان ساری چیزوں پر کوئی قانون موجود ہے, سزائیں ہو سکتی ہیں, کیا کہتا ہے قانون اس میں؟ دیکھیے یہ آئین کی تشریح اور قانون کی تشریح کا جو فلسفی ہے, یہ اگر دیکھیں تو یو ایس سپریم کورٹ کے جسٹس مارشل تھے, انہوں نے ایک دفعہ بڑا مشہور جملہ کہا تھا کہ اگر عدالتوں میں مشہوری کے مقدمات آنے لگ جائیں, سیاسی مقدمات آنے لگ جائیں, تو پھر عدالتیں آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہیں کر سکتی. اور یہی امپلیمنٹیشن یہاں پر ہو رہی ہے اور یہ رواج قائم ہو رہا ہے. جیسا راؤ صاحب نے کہا, میں انہیں بالکل سیکنڈ کرتا ہوں کہ یہاں پر ہر چھوٹی موٹی بات جو ہے وہ عدالت میں جاتی ہے, اور عدالت جو ہے وہ پولیٹیکل معاملات میں اسے جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ وہ ان معاملات میں انوالومنٹ نہ کرے. بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری جو پارلیمنٹ ہے, جو ہمارا سیاسی سٹرکچر ہے, وہ ہم ڈیپینڈ تو کرتے ہیں برطانوی سیاسی کلچر کے حساب سے, برطانوی پارلیمنٹ کے حساب سے, لیکن یہاں پر اس نوعیت کے فیصلے پارلیمنٹ نہیں کرتی. پارلیمنٹ کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے جس کی طرف اشارہ راؤ صاحب کر رہے تھے. پارلیمنٹ کے پاس اتنی کیپیبلٹی نہیں ہے, اتنی اس کے پاس انفورسمنٹ نہیں ہے کہ وہ اپنے معاملات کو ٹیکل کرے, اپنے معاملات کو حل کرے. اب جب یہ معاملات کرنے میں پارلیمنٹ کمزور رہے گی, جیسے یہ معاملات ہم دیکھ رہے ہیں, ایک طرف راؤ صاحب نے ہلکا سے اشارہ کیا, میں اسے واضح کر دیتا ہوں کہ ہم ایک عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کے تمام مسائل, پارلیمنٹ کے تمام مسائل, آئین کے تمام مسائل سپریم کورٹ کے پاس تواتر سے جا رہے ہیں. یہ کوئی اچھی مثال قائم نہیں ہو رہی. اس کی وجہ یہ ہے کہ عدالت میں مسئلہ وہ جائے جہاں پر یہ لوگ اپنے مسائل کو حل نہ کر سکیں. اگر یہ اپنے مسائل حل نہیں کر سکتے تو پھر عوام کے مسائل اور باقی ملک کے مسائل کس طرح یہ حل کریں گے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سسٹم جو ہے وہ اپنے ٹھیک جگہ پر کام نہیں کر رہا. سر آپ کی طرف ہی آ رہی ہوں, سوال بھی میرا لے لیجئے ساتھ کہ کیا قصور ہے پاکستان کی اور پنجاب کی عوام کا؟ سربراہ کا ہی پتہ نہیں چل رہا, اور ابھی سر جو فیصلہ اگر تو حکومتی اتحاد کے حق میں آ جائے گا تو پی ٹی آئی ناراض ہو جائے گی, وہ عدالت کو چیلنج کرے گی. اگر پی ٹی آئی فیصلے سے خوش ہوتی ہے تو حکومتی اتحاد ناراض ہو جائے گا. دیکھیے ان کے لیگل پیرامیٹرز پہ تو راؤ صاحب نے اور بیرسٹر صاحب نے روشنی ڈالی. میں صرف ایک سوال اٹھاتا ہوں اور وہ سوچتا ہوں کہ کل جو کچھ پنجاب اسمبلی میں ہوا یا اس سے پہلے جو ہوا اور اس میں جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا,
اس میں اس کلیئرٹی میں اس فیصلہ آنے کے بعد، اور آج بھی اس فیصلہ آنے کے بعد جب سپریم کورٹ نے کہا کہ ٹرسٹی وزیر اعلیٰ ہے، ابھی آپ کے ٹی وی پہ چل رہا تھا کہ پتہ نہیں کہ 6 آفیسر پوسٹ کر دیے لائیو اسٹاک کے، تو سپریم کورٹ نے تو منع کیا ہوا سر، پوری کابینہ بنا دی، کابینہ نے حلف اٹھا لیا۔ پرابلم کیا ہے؟ پرابلم سسٹم میں نہیں ہے، پرابلم فیصلوں میں بھی نہیں ہے، پرابلم کرپشن میں ہے۔ یہ جو کرپٹ مائنڈ ہے نا، اب کل جو ہوا، جو کچھ ہوا پنجاب اسمبلی کے اندر، 10 لوگوں نے ووٹ ڈالے، 176 لوگوں نے ووٹ ڈالے، کس کو نہیں پتا کہ جی پارٹی ہٹ جائے اور لیٹر نہیں لکھ سکتا؟ کس طرح آپ اس کو ریجیکٹ کر سکتے ہیں؟ یہ اس سے پہلے جو کچھ ہوا، اب قاسم سوری صاحب کے خلاف اس لوگوں نے ایکسیپٹ کر لیا یا نہیں کر لیا؟ حکومت بن گئی، جس طرح بھی بنی، امپورٹڈ بنی، کہاں بنی، امریکن پیسہ کس طرح چلا، 40 کروڑ کس طرح گئے، لوٹے کس طرح ہوئے، راجہ ریا، ابھی کل ہی کہہ رہے کہ ابھی کل آپ نیوز اٹھا کے پڑھ رہے ہیں تو خبر ہے کہ جی وہی خبر میں نیوز کے ریفرنس سے آپ کو دے رہا ہوں، عمر چیمہ نے لکھا کہ وہ کہتے تھے، چاہتے تھے ایک پولیٹیشین کے ان کے بیٹوں کو اپوزیشن لیڈر بنایا جائے، تو زرداری نے کہا نہیں، میں نے راجہ ریاض سے وعدہ کیا ہوا۔ اب جب اس قسم کے بکاؤ مال آ جائیں گے اور خریدار 1850 1860 میں غلام بکا کرتے تھے امریکہ میں، اور ایک دن میں ایک یاد ہے کہ رچمنڈ کا مجھے واقعہ یاد ہے، وہاں پہ ایک شخص تھا، اس نے ایک دن میں 492 لوگ بھیج دیے تھے، تو اس دن کو امریکہ کی تاریخ میں ویپنگ ڈیز کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو کیا آج ہم 1850 میں غلاموں کی خریداری پہ کھڑے ہوئے؟ کھلے عام بات ہو کھلے عام بات یہ ہے، ہونا یہ چاہیے کہ کرائم، ہمارے یہاں مصیبت یہ ہے، ہم کہتے ہیں کہ جو کرائم ہو جائے گا، جو قتل ہو جائے گا تو میں نوٹس لوں گا۔ دے آر انٹینشنز آلسو وین یو سی کہ سب کچھ چیز اوپنلی ہو رہی ہے، تو بہت سارے ادارے ہیں جو اس کا نوٹس لے سکتے ہیں۔ کس نے نہیں دیکھا کہ میریٹ میں کون ٹھہرا ہوا تھا؟ تو آپ کی جب انیشیشن ہی غلط ہوئی ہے، اس میں کورٹ کا کیا قصور ہے؟ جب آپ نے 186 لوگوں کو ایکسیپٹ نہیں کیا اور بیڈ انٹینشن پہ فیصلہ ہوا، میں اس کی ٹیکنیکل لے آؤٹ پہ بات نہیں کر رہا کیونکہ عدالت میں کیس ہے تو میں اس پہ نہیں کرنا، لیکن ایک لے مین کی حیثیت سے میں کہہ رہا ہوں، جب 186 اور اس میں کیا برائی تھی کہ اگر آپ کہتے ہیں چودھری پرویز الہی کو انڈیا سے آئے یا چودھری پرویز امریکہ سے آئے، اب اگر یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے تو آپ کہیں گے امریکہ کی فیڈرل کورٹ کو کہ جی ہم آپ کے پاس ہیئرنگ کے لیے جا رہے ہیں۔ سو دیر آر سسٹم وچ آر ڈیوائڈ، اور ہمارے اداروں کو پریشر برداشت کرنا سیکھنا چاہیے ان لوگوں کا۔ آج ایک صاحب کہہ رہے تھے اے این پی کے، دیکھیے پاکستان کی سیاست کس غلاظت میں چلی گئی، وہ کہہ رہے تھے عمران خان صاحب کو ٹھوک دو۔ از اٹ اے ورڈ ٹو یوز بائی اے پولیٹیشین کہ عمران خان صاحب کو ٹھکانے نہ لگایا؟ اخلاقیات تو سر بہت دور میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ لوگ کیوں نہیں دیکھ رہے اس چیز کو؟ دیر ہیز ٹو بی اے پبلک سو موٹو۔ یہ چیزیں صرف سیاسی جماعت کی بات ہی نہیں کر سکتے، آپ بات کر رہے ہیں 25 سال کی، سپریم کورٹ میں کیس لگا ہے، آپ 25 سال کی نواز شریف کی تاریخ بیان کر رہے ہیں، ایک شخص پیپلز پارٹی کی تاریخ بیان کر رہے ہیں۔ ابھی آپ کو پتہ نہیں ہے لوگ کتنی دفعہ کہتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو جو پھانسی دی گئی تھی اٹ واز اے جوڈیشل مرڈر، لوگوں نے اوپنلی کہا۔ یہ چیزیں ہوں جب آپ کے جو لیڈر جن کو آپ الیکٹ کرتے ہیں وہ پاکستان سے سنسیئر نہیں ہے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں، وہ پاکستان کی سورنٹی کو چیلنج کرنا چاہتے ہیں۔ آج آپ کا فیڈرل ریزرو سنگل ڈیجٹ میں پہنچا ہوا ہے، ڈالر آپ کا 234 روپے پہ پہنچا ہوا ہے، پیٹرول 230 روپے پہ ہے، کوئی کسی اندر کوئی کنسرن، یہ ایشوز ہیں جن پہ بات ہونی چاہیے۔ اور دوسری میں ایک بڑی ادب سے عرض کروں گا کہ اس قسم کے معاملات کو لٹکا کے جو کچھ فیصلہ ہے، میرا خیال ہے اس کے اندر کوئی دو چیزیں نہیں ہیں۔ ہمارے ججز تو بہت ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں، بات کرتے ہیں بالکل جی، عدالتیں ہمارے لیے بہت ہی زیادہ تو چیز کے اوپر جو ہے، جو کلیئرٹی ہے، اس کلیئرٹی سے بات کی جائے، لوگوں کو اس ہجان سے نکالیں، اس اضطراب سے نکالیں، اس کنفیوژن سے نکالیں۔ ہماری جو عدالتیں ہیں انہوں نے تو قانون دیکھنا ہے، آئین دیکھنا ہے، جو قانون کہے گا، جو آئین کہے گا اس کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ لیکن ابھی یہ معاملہ سلجھ رہا ہے یا مزید الجھ رہا ہے؟ بات کرتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین۔ انتہائی اہم معاملہ سپریم کورٹ میں ابھی بھی سماعت جاری ہے، تھوڑی دیر کے لیے وقفہ لیا گیا ہے، لیکن تسلسل کے ساتھ سماعت جاری ہے تاکہ تمام فریقین کو سنا جائے اور کوئی اس آئینی بحران کا، سیاسی بحران کا کوئی بہتر حل نکال لیا جائے۔ راؤ منظر حیات صاحب، سر جب وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کو ٹرسٹی وزیر اعلیٰ کہا گیا، عدالت کی جانب سے یہ بھی انسٹرکشنز دی گئی تھی کہ کوئی بھی غیر معمولی اور بڑے فیصلے نہیں کیے جائیں گے بلکہ اچھے طریقے سے نظام کو چلانے کی کوشش کی جائے گی۔
अगले ही दिन हम देखते हैं कि 63 अरकान की काबीना बन जाती है, वुज़रा हल्फ उठा रहे हैं। इन सब का इस वक्त क्या स्टेटस है, वज़ीर आला का इस वक्त क्या स्टेटस देख रहे हैं? जी, सबसे पहले मैं गुजारिश, कानून में आप ट्रस्टी चीफ मिनिस्टर का लफ्ज निकाल दीजिए। आपके साथ बैरिस्टर साहब तशरीफ रखते हैं, मुझे तो कहीं नहीं मिल सका जी ट्रस्टी चीफ मिनिस्टर का स्टेटस कहीं हो। चीफ मिनिस्टर होता है या नहीं होता। अब ट्रस्टी वजीर चीफ मिनिस्टर, ट्रस्टी वजीर आजम, पता नहीं ये कहाँ से लफ्ज आए हैं और इनके इख्तियारात कहाँ होंगे, वो भी कहीं डिफाइंड नहीं है। अब जब आपने एक आदमी को वजीर आला बना दिया, आप उसके साथ जो भी लाहिका लगा दीजिए, वो तो अपने इख्तियार इस्तेमाल करेगा। और हमारा सियासी निज़ाम ऑब्लाइज करने के ऊपर है। हमारा सियासी क्या, हमारा पूरा पाकिस्तान का निज़ाम जो है वो एक दूसरे को ऑब्लाइज करने का है और एक दूसरे को सहूलतें, जो भी इसमें मैं मुश्किल लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, वो अंडर द टेबल या ओवर द टेबल फराहम करने का है। तो ये तो मैं ये अर्ज करूंगा कि मुझे सुप्रीम कोर्ट की ये टर्म जो है, मुझे कम अज कम मेरी दानिश में, मैं एक तालिब इल्म हूँ लॉ का और लिखता भी हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आई कि व्हाट इज अ ट्रस्टी चीफ मिनिस्टर। अच्छा, अब दूसरी बात, मैं सिर्फ एक गुजारिश करूंगा कि ये गौर तलब बात है, इस पे मैंने कोर्ट अपीयरेंस भी, मेरी हाई कोर्ट में भी मुझे बुलाया गया था। हमारी अदालतें जो हैं, दे आर कोर्ट्स ऑफ लॉ, ये कवानीन के तहत चलने वाली अदालतें हैं। ये कोर्ट्स ऑफ जस्टिस नहीं है, ये इंसाफ देने वाली अदालतें नहीं है। ये बारीक फर्क है। यानी ये कोर्ट्स ऑफ लॉ है, ये कोर्ट्स ऑफ प्रोसेस है। इसमें एक प्रोसेस इन्वॉल्व है कि पहले रजिस्ट्रार ने एक आपके ऊपर ऑब्जेक्शन लगा दी, वो 2 साल चलती रहेगी, अदालत में गए वो 3 साल चलता रहेगा। नतीजा क्या है? ये तो देखें, बड़े आदमियों का केस है ना। एक तरफ इमरान खान खड़ा हुआ है, एक तरफ चौधरी शुजात खड़ा हुआ है, एक तरफ नवाज शरीफ खड़ा हुआ है। ये तो मुल्क के मालिकों का केस है ना। जो बंदे सजाए मौत के बंदे, जिनकी ये कहा जाता है कि जनाब सजाए मौत आपकी गलत हुई, यानी वो फैसला ही गलत है, पता चलता है उन्हें तो सजाए मौत 29 साल पहले हो चुकी है। तो और ये बेतहा ऐसे केसेस हैं जो सुप्रीम कोर्ट में आए हैं, बंदे फौत हो चुके हैं। राव साहब, सर मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन जानना चाहूंगी कि आपकी नजर में इस वक्त इस आईनी, इस सियासी बहरान का हल क्या हो सकता है? किस तरह से स्टेबिलिटी आ सकती है सियासी मामलात में? किस तरह से पाकिस्तान के हक में बेहतर फैसले हो सकते हैं? हल क्या है? बेहतर फैसला जो है वो तो सिर्फ और सिर्फ सियासतदान कर सकते हैं। मैं माजरत के साथ अर्ज करता हूँ, उन्हीं के पास ये मैंडेट होता है कि वो इकोनॉमी को कैसे लेके जाए। मुझे आने वाले हालात में ज्यादा कन्फ्रंट्रेशन नजर आ रही है और कोई फरीक पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, बिल्कुल नहीं। और आप ये देख लीजिएगा, हम सारा दिन ज्यूज को गालियां निकालते हैं। आप जरा इजराइल की पार्लियामेंट की हिस्ट्री देखें, एक वोट के ऊपर इजरायली प्राइम मिनिस्टर 5 साल रहा है। आप सारा दिन उनको कहते हैं जी यहूदी ये कर गए वो कर गए, लेकिन डेमोक्रेटिक वैल्यू सिस्टम है वहां। एक वोट के ऊपर 5 साल एक प्राइम मिनिस्टर निकाल जाता है। अब हमारे यहाँ आप ये इंतहाई खूबसूरत आप फरमा रही हैं कि जी बेहतरी की क्या उम्मीद है। आप मुझे बताइए कि जो सिस्टम हमारे डिके का बायस है, हमारा डिके भी नहीं है, जग हंसाई है। यानी लोग पाकिस्तान का नाम सुन के अब हंसते हैं दुनिया के ममालिक। आप जो मर्जी चौधरी अपने पाकिस्तान में बन जाए, जब आप डॉलर खरीदते हैं और उसके बाद जब आप इंग्लैंड जाते हैं या अमेरिका जाते हैं, आपको बता देते हैं कि आपकी क्या औकात है। तो सर आप बिल्कुल, हम लोग झूठ के तहत जिंदगी गुजार रहे हैं। हमारी कोर्ट से लेके, पार्लियामेंट से लेके, सोशल लाइफ से लेके, एस्टैब्लिशमेंट से लेके, हमारा पूरा सिस्टम डिसफंक्शनल हो गया है। राव साहब, बिल्कुल बड़ी अच्छी आपने बात की और आम आदमी की बात कर दी कि महंगाई इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रॉब्लम बन चुका है। गजनफर अली साहब, आपकी तरफ से यही पॉइंट है कि जब भी सियासी अदम इस्तेहकाम होता है, जब भी पंजाब के मामलात खराब होते हैं, डॉलर तो अपनी चाल क्या चल रहा होता है, वो तो दौड़ लगा देता है कि अब मैं पकड़ा नहीं जाऊंगा। देखिए, ये पॉलिटिकल पार्टीज की या पॉलिटिकल इंडिविजुअल्स की बात नहीं है। हम कहें कि मैं उसको सपोर्ट कर रहा हूँ। एक जनरलाइज जब आप बात करेंगे और इकोनॉमी के हिसाब से बात करेंगे, तो एक असूल कहता है कि जिस मुल्क में स्टेबिलिटी होगी वहाँ की इकोनॉमी बेहतर होगी, वहाँ के रिजर्व बेहतर होंगे, वहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन चलेगी, वहाँ बाहर से पैसे आएंगे। अभी इसी दौरान में आप पिछले 3 साल का रिकॉर्ड रखा के देख लें, जो आपके एक्सपेट्रिएट्स ने पैसा भेजा है, क्या इससे पहले वो पैसा भेजा? क्यों?
राइटली और रॉन्गली उनको एक यकीन था कि उनका पैसा जो है वो ठीक जगह पे जा रहा है। अब क्या हुआ, आप देखिए इन 3 महीनों में डॉलर जो है वो 186 रुपए था ना, तो कितने रुपए बढ़ा है? 35 रुपए बढ़ा है। तो 35 रुपए डॉलर, और किसी का कोई कंसर्न नहीं है। मेरा कंसर्न जो है ना, ये मतलब आई एम नॉट कंसर्न कि हमजा है या बुज़दार है, या बुज़दार ने भी कौन सा अच्छा काम कर दिया। मेरा कंसर्न ये है कि एक आम आदमी को खाने के लिए रोटी मिले। वो किस तरह मिलेगी? वो मिलेगी जब आपकी मईशत का पहिया चले। मईशत का पहिया किस तरह चलेगा? जब यहाँ पे कारोबार होगा, जब यहाँ पे एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, और जब यहाँ लॉ एंड ऑर्डर ठीक होगा। अगर आपके यहाँ रोजाना यही ड्रामा नचाते रहे कि जी ये खत आ गया है तो फलाने को इलेक्ट नहीं करना, ये आखिर मतलब है जो एक दूसरी पार्टी इलेक्ट होगी वो किसी दूसरे मुल्क से आई है। भाई आप 6 महीने इंतजार कर लीजिए, आपके ये डिमांड कर दीजिए कि जी हम फ्री नए इलेक्शन की तरफ जाना है। लेकिन ये जो हमारे यहाँ पावर हंगरी कल्चर जो है ना, मुसीबत ये है कि हर शख्स हमारे यहाँ ताकत का हसूल चाहता है कि ताकत के हसूल के बाद मेरे पास कुछ है, मैं बन जाऊं चीफ मिनिस्टर, मैं बन जाऊं प्राइम मिनिस्टर। ने प्राइम मिनिस्टर बन के क्या परफॉर्म कर दिया? मुझे एक चीज बता दीजिए, सिवाय इसके कि नैब के लॉ खत्म हुए और आपने इलेक्शन तरमीम की अपने हिसाब से। नैब क्यों आपने खत्म किया है? क्योंकि आपके केसेस लग रहे थे। अब जब ये चीजें होंगी जिनकी इंटेंसिटी, जो जिनकी बेसिक इंटेंशन जो है वो सेल्फ मोटिवेटेड है, वो जात के गिर्द चीजों को करने वाली है। आज जो कुछ सुप्रीम कोर्ट में जो भी केस चल रहा है, कम से कम कल सुबह से आपको ये समझना चाहिए, ये अप्रिशिएट करना चाहिए कि वो जजेस साहिबान बैठ के किसी चीज की तरफ जाना चाहते हैं। जब वो किसी फैसले की तरफ जाना चाहते हैं, आप बाहर से बैठ कर उनको गालियां देने लगते। ये कल्चर किसी चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि हमें आम आदमी के बारे में सोचना है। आप मुझे बताइए, डेमोक्रेसी का कल्चर ये है? आप कहते हैं कि आप डेमोक्रेटिक, आप तो यू, दिस कंट्री इज नॉट अ डेमोक्रेटिक कंट्री। इसमें डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं चल रहा, इसमें क्लिप्टोक्रेसी से भी बदतरीन चीज चल रही है। क्लिप्टोक्रेसी होती है जब एक हेड जो है वो चंद करप्ट लोगों को अपने गिर्द जमा कर लेता है, और ये उससे भी बदतरीन चीज चल रही। तो आम आदमी का तो कंसर्न ही कोई नहीं। आप अपने मुल्क की तारीख उठा के देखें, हर दौर में जो आपके हुक्मरान थे वो अमीर से अमीर तरन हुए और अवाम जो है वो गरीब से गरीब तर हुए। बैरिस्टर साहब, ट्रस्टी वजीर आला, कुछ है कानून में गुंजाइश मौजूद के इख्तियारात या तो वजीर आला हो या फिर नहीं हो, महदूद कर दिए जाएं इख्तियारात? नहीं, ये फैसले में लिखा गया और वाकई ये बिल्कुल एलियन टू लॉ वर्ड है। इसकी कोई डेफिनेशन ना पार्लियामेंट के किसी लॉ के अंदर मौजूद है, ना ही आइन के अंदर मौजूद है, और ये फैसले में लिखा गया या ज़ुबानी ऑब्जर्वेशन में कहा गया तो इसकी कोई हैसियत नहीं है। और इसीलिए राव साहब जिस तरह इशारा कर रहे थे कि फिर चीफ मिनिस्टर तो चीफ मिनिस्टर है, उसने अपने इख्तियारात राइट या रॉन्ग इस्तेमाल करने थे वो कर लिए। चूँकि बेनिफिशियली कल्चर है, एक दूसरे को सपोर्ट करना है, एक दूसरे के लिए अपना भला करना है, आवाम का नहीं सोचना, तो वो उन्होंने अपना भला कर लिया। 60, 62, 63 उन्होंने मिनिस्टर बना लिए हैं। उनके साथ प्रोटोकॉल शुरू हो गया। जो लाखों में खर्चा था वो अब करोड़ों में चला गया, और जितनी देर तक ये मसला हल नहीं होता ये जो है वो लिंगर ऑन होगा। अब सूरत ये है कि मैं हैरान हूँ कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो डेटरेंट थ्योरी के ऊपर काम क्यों नहीं करती। कोई भी अदालत जो है जब फैसला करे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस को मद्देनज़र रखे। सिंपल ये फैसला दे देना कि 63 की ये डेफिनेशन है और उसके बाद मामला ख़त्म, तो भाई ये जो इतने आपने दिन, इतने महीने, इतने साल जो बर्बाद किए हैं इस कौम के, अब ये अंदाज़ा लगा ले एक हफ्ते से जो डॉलर की सूरत हाल है, इकॉनमी की सूरत हाल, इसका कौन जिम्मेदार है? क्या सुप्रीम कोर्ट ये सुप्रीम कोर्ट ये जाएगी इस तरफ कि चौधरी शुजात साहब को पेनलाइज करे, हमजा शहबाज को करे, या उस डिप्टी स्पीकर को करे जिन्होंने ये सारा खेल रचाया है? बिल्कुल जी। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया से प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। बैरिस्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, राव मंजर हयात साहब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। लेकिन अब तमाम लोगों की नजरें आला अदलिया की जानिब है कि फैसला क्या आता है, और उसके बाद फिर सियासतदानों की जानिब नजरें हैं कि वो इस फैसले को किस बड़े दिल से कबूल करते हैं। मामला उलझता है या फिर मजीद जो है वो उलझाव की तरफ जाता है, आने वाला वक्त तय करेगा। मुझे अपनी इजाजत देनी है, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह के बाद।